अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहू व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर। आमीन या रब्बल आलमीन। सूरत अल-बकरा आयत नंबर 14 and 15 इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं व इदा, और जब, लकू, वो सब मुलाकात करते हैं। लकू का रूट वर्ड है लाम काफिया। डेफिनेशन है कि जब दो चीजें आपस में एक दूसरे के सामने को मिलती हैं, ये टकराती हैं, तो उसको लकू कहते हैं। हमारे उर्दू ज़बान में कहते हैं कि मुलाकात करते हैं, तो अरबिक में लकू है। अल्लज़ीना, उन लोगों से जो, आमनू, सब ईमान लाए, क़ालू, वो सब कहते हैं, यानी कि मुनाफिक कहते हैं। मुनाफिकों की बात हो रही है ना, पहले आयत में मुनाफिकों के बारे में हमने पढ़ा। तो वो जब ईमान वालों से मिलते हैं, क़ालू, वो सब कहते हैं, आमन्ना, हम ईमान लाए, व इदा, और जब, खलाओ, वो अकेले होते हैं। खलाओ का रूट वर्ड है खलाम वाओ, यानी कि तन्हाई में मिलने के लिए अलहदा होते हैं। खलवत जिसको हम कहते हैं अपनी ज़बान में। इला, तरफ, पास, शयातीनिहिम, अपने शयातीन के, यानी अपने साथियों के पास जाते हैं। शयातीन उनके साथी थे जो मुनाफिक थे, शैतान थे। शैतान सिर्फ इंसान थे, उनमें शैतानों जैसी आदतें थीं। तो शैतान, शैतान को, जिन्नात को तो भी कहा जाता है, और इंसान भी कुछ ऐसे हैं जिनको शयातीन ही कहा जाता है। तो यहाँ पे मुराद है उनके जो साथी इंसान, यानी कि शैतान की शक्ल में इंसान थे। जब उनके पास अलग होते हैं तो क़ालू, वो सब मुनाफिक कहते हैं, इन्ना, बेशक हम, माअकुम, तुम्हारे साथ हैं। इन्नमा, बेशक सिर्फ, नहनु, हम, मुस्तहज़िऊन, मजाक करते थे, यानी ईमान वालों का मजाक उड़ाते थे। अल्लाहु, अल्लाह ताला, यस्तहज़िउ, वो मजाक करता है, बिहिम, उनसे, व यमुद्दुहुम, और बढ़ा देता है उन सबको। मुद्दो का रूट वर्ड मीम दाल दाल है, यानी कि मुद्दो मतलब ये कि मोहलत दे देता है, ढील दे देता है। आप अरबिक में पढ़ते हैं ना, जब मद होती है, मद्दे लाज़िम होती है, तो वहाँ पे लफ्ज को हम लंबा करते हैं। तो इसका भी यहाँ पे यही मतलब है कि उनको लंबा, ढील में मुद्दत दे दी, लंबा कर दिया। वह यमुद्दु, और बढ़ाता है, लंबा करता है, ढील देता है, हम, उनको, फी तुग़यानिहिम, उन सब की सरकशी में, यामहून, वो सब अंधे हो रहे हैं। तो मुनाफिकों का पेशा था कि जब वो मुसलमानों के पास, सहाबा कराम के पास जाते, तो कहते कि हम तो ईमान वाले हैं, हम मुसलमान हैं। मकसद उनका सहाबा कराम को या ईमान वालों को धोखा देना होता था। कभी तो इस लालच में जाते थे कि माले गनीमत ले लेंगे, क्योंकि मुसलमानों में ही माले गनीमत तकसीम किया जाता था। और कभी उनका ये मकसद होता था कि चस्का लेने के लिए वहां जाते, उनकी बातें सुन के लेके आते, फिर अपने सरदारों के पास, अपने शयातीन के पास आके उनका मजाक उड़ाते और उनको बताते, अपने सरदारों को, अपने शैतानों को बताते कि हम हैं तो तुम्हारे साथ है। लेकिन वहां पे इसलिए जाते हैं कि उनका मजाक उड़ाएं, हम तो उनका मजाक उड़ाते हैं। उस तरफ मुसलमानों को भी खुश करके आ जाते और अपने सरदारों को भी खुश कर देते। तो अल्लाह ताला ने मुसलमानों को आगाह कर दिया, मुनाफिकों के बारे में बता दिया कि वइदा खलऊ इला शयातीनिहिम क़ालू इन्ना मअकुम इन्नमा नहनु मुस्तहज़िऊन। यही मुनाफिकत थी उनकी। वो दुनिया में तो बज़ाहिर बड़े खुश थे, लेकिन आखिरत के अंजाम से बहुत ही बेखबर थे। उनके बारे में हदीस मुबारक है सहीह बुखारी की और सहीह मुस्लिम की। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा बयान फरमाते हैं
کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم قیامت کے دن اللہ کے نزدیک سب سے بدتر اس شخص کو پاؤ گے جو دو رخا ہوگا، اس کے پاس آیا تو ان کا سا بن گیا اور ان کے پاس گیا تو ان کا سا بن گیا۔ تو یہ آیت ہم سب مسلمانوں کو یہ بتاتی ہے کہ ہم نے دو رخا نہیں ہونا، بات سچی کرنی ہے، بات حق کی کرنی ہے، ظاہری طور پہ بھی اچھا بننا ہے اور باطنی طور پہ بھی اچھا بننا ہے۔ تو ان منافقوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ آیت نمبر 15 میں فرما رہے ہیں، اللہ یستہزئ ویمدہم فی طغیانہم یعمہون، کہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ اور مسلمانوں کے ساتھ مذاق کرنے والے ہیں۔ حقیقت دراصل یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ان سے مذاق کر رہا ہے۔ کیسے مذاق کر رہا ہے؟ یعنی کہ اگر آج یہ دنیا میں مسلمانوں کے ساتھ مذاق کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان سے مذاق اس طرح کرے گا کہ قیامت کا دن ہوگا، مومن کے ساتھ تو نور ہوگا، مومن اور منافق جو ہیں یہ ایک جگہ پر اکٹھے کیے جائیں گے، جبکہ کافروں کو تو اسٹریٹ دوزخ میں پھینک دیا جائے گا، ان کا حساب کتاب نہیں ہوگا، ان کو بالکل اسی وقت دوزخ میں پھینک دیا جائے گا۔ تو شامت آ گئی منافقوں کی، انہوں نے جو دنیا میں مذاق اڑائے تھے مومنوں کے، اب ان کا حساب بھی لینا ہے، ان کو بتانا بھی ہے کہ تمہارے ساتھ ہم کس طرح مذاق کر سکتے ہیں، تمہیں کس طرح ذلیل کر سکتے ہیں۔ مومن جب اپنے نور لے کر چلیں گے تو اچانک منافقوں کا نور بجھ جائے گا اور وہ تاریکی میں بھٹکتے رہ جائیں گے۔ تو اس سے بڑھ کر اور کیا مذاق ہو سکتا ہے؟ یعنی کہ قیامت والے دن ہر ایک کو ان کے اعمال کے مطابق روشنی دی جائے گی، کسی کو تو یعنی منافقوں کو تو بالکل برائے نامی دی جائے گی، ان کو دھوکہ دینے کے لیے، ان کا مذاق اڑانے کے لیے، لیکن اس کے علاوہ جس کے جتنے اچھے اعمال ہوں گے اسی کے مطابق ان کو روشنی دی جائے گی اور وہ اپنی روشنی کے ذریعے ان سے راستہ حاصل کر کے پھر پل صراط پر جائیں گے۔ تو پل صراط پر تو ہر ایک کو جانا ہوگا، منافق بےچارے بھٹکتے پھریں گے، ان کے پاس روشنی نہیں ہوگی، تو وہ مومنوں سے مسلمانوں سے کہیں گے کہ تھوڑا انتظار کرو، ہم بھی تم سے کچھ روشنی لے لیں اور چلیں۔ تو ان سے کہا جائے گا پیچھے لوٹ جاؤ اور اپنی روشنی تلاش خود کرو۔ وَيَمُدُّهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ، کہ اللہ تعالیٰ نے اتنی ڈھیل دے رکھی ہے کہ وہ اتنے بھٹک گئے کہ اپنی سرکشی میں اندھے ہو گئے، انہیں اندازہ ہی نہیں کہ آخرت میں ان کے ساتھ کیا حساب ہونے والا ہے۔ وہ حق اور اسلام کو دیکھنا بھی نہیں چاہتے تھے اور انہیں نظر بھی نہیں آتا تھا۔ کیوں نہیں نظر آتا تھا؟ کیونکہ وہ نافرمانی میں، سرکشی میں، گناہ کے کاموں میں اتنا بھٹک گئے تھے کہ ان کو حق بات نظر ہی نہیں آتی تھی۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے ان کو ڈھیل دے دی، مطلب یہ کہ ان کی رسی اتنی لمبی کر دی، دراز کر دی کہ ان کے دوگلے پن کی فوری سزا دنیا میں انہیں نہیں مل رہی، اور وہ دھوکے میں پڑ گئے، جس سے وہ سمجھ گئے کہ ہماری جو تدبیر ہے وہ کامیاب ہو گئی ہے، اور اپنی گمراہی میں اور پختہ ہوتے گئے اور مضبوط ہوتے گئے۔ تو اسی پر ان کا خاتمہ ہو گیا کہ آخرت میں انہیں ایک دم پکڑ لیا جائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ کی یہ پکڑ جو ہوگی انہی کے مذاق کا نتیجہ ہوگی، ان کے لیے ہمیشہ کے لیے خسارہ ہو جائے گا اور وہ دوزخ میں سب سے نچلے درجہ میں ہوں گے۔ اللہم لا تجعلنا منہم، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ